میں نے جس सनम को पूजा वही मेरा खुदा है। लेकिन मार्फत कुछ और कहता है। क्या कहता है? यही राज मार्फत है जो अभी तलक छुपा है। क्या कहता है भैया सुनो। यही राज मार्फत है जो अभी तलक छुपा है। ए मेरे भाई, सदर पिया ही मोहम्मद, सदर पिया ही मोहम्मद, सदर पिया ही खुदा है। पिया ही मोहम्मद, पिया ही खुदा है। पिया ही मोहम्मद, सदर पिया ही खुदा है। सदर पिया ही मोहम्मद, सदर पिया ही खुदा। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, ये जो वीडियो क्लिप आपने देखा 28 मिनट के एक वीडियो का ये हिस्सा है। इसके बारे में कई लोगों ने मुझसे दरियाफ़्त किया, पूछा कि मुफ्ती साहब, ये कव्वाल और गवैया जो ये सब अशार पढ़ रहा है, क्या इन अशार को पढ़ना या सुनना जायज़ है? इन अशार को पढ़ने और सुनने वाले के बारे में शरीयत मुतहरा का क्या हुक्म है? ऐसे अशार पढ़ने वाले को अपनी महफ़िल में बुलाना और लोगों का उस महफ़िल में शरीक होना कैसा है? ऐसी महफ़िल के लिए चंदा देना कैसा है? और ऐसे कव्वाल की हकीकत जानने के बावजूद बुलाने वालों के बारे में क्या हुक्म है? जब मुझसे कई लोगों ने इस क्लिप में मौजूद अशार के बारे में पूछा, तो फिर मैंने इस क्लिप में मौजूद अशार की हकीकत से लोगों को आगाह करने के लिए इस वीडियो क्लिप को देखा। मुसलमानों, इस क्लिप में ऐसी बातें हैं कि एक ईमान वाला जिसको दीनों शरीयत से मोहब्बत हो हरगिज़ इन बातों को पसंद नहीं कर सकता है। पढ़ना और सुनना तो दूर की बात है। इस क्लिप में बहुत से सरीह कुफरिया और शिरकिया अशार और जुमले मौजूद हैं जिनमें किसी तावील की कोई गुंजाइश ही नहीं है। जैसे यही राज मारिफत है जो अभी तलक छुपा है, सग़ीर पिया ही खुदा है, सग़ीर पिया ही खुदा है। पहुँचा रहा हूँ बात ये वाइज़ की अक्ल में, अल्लाह मिल गया मुझे सग़ीर की शक्ल में। और आगे है, हमने बेपर्दा तुझे माह जबी देख लिया, लोग देखेंगे वहाँ हमने यहाँ देख लिया। और आगे है, मुझे दुनिया की परवाह नहीं ए मेरे मुईन, तुझे अपना खुदा माना जो होगा देखा जाएगा। और आगे उसी में है, मेरा पीर ही मोहम्मद, मेरा पीर ही खुदा है। मुआज़ल्लाह सुम्मा मुआज़ल्लाह। देखिए, इन मज़कूरा जुमलों में से हर जुमले में इस कव्वाल ने पीर यानी मखलूक को खुदा कहा है। जैसे मेरा पीर ही खुदा है, सग़ीर पिया ही खुदा है वग़ैरह। मुआज़ल्लाह। और मखलूक को खुदा कहना सरीह कुफ्र है। फ़तवा शारी बुखारी जिल्द नंबर 1 सफ़ा 177 में है, ये मस्तान जो एक वली को खुदा कहता है काफिर, मुशरिक और इस्लाम से खारिज है। कुफ्रिया कलिमात के बारे में सवाल जवाब नामी किताब में है, किसी कुफ्र पर राज़ी होना या उसे अच्छा कहना दोनों बातें कुफ्र हैं। इस कव्वाल ने उस क्लिप में शरीयत मुतहरा और इबादत खुदाबंदी की भी तौहीन की है। जैसे एक शेर में कहा, न खौफ शरीयत न याद खुदा है, मेरे दिल में जब से सनम बस गया है। दूसरी जगह कहा, काबा और कलेसा में बस अफवाह मिलेगा, ढूंढोगे अगर ख़ुद में तो अल्लाह मिलेगा। इनमें से पहले जुमले में शरीयत की तौहीन, तो दूसरे जुमले में काबा की इबादत को अफवाह कर दिया। मुआज़ल्लाह। और ये दोनों बातें भी कुफरियाँ हैं। इन अशार को सुनकर जो लोग नाच रहे थे, तो कव्वाल ने उस नाचने को देखकर कहा कि ये नाचना इबादत है और इस नाचने को इबादत कहना भी शरीयत की तौहीन है। मिनाहुर रोज़िल अज़हर सफ़ा नंबर 473 में मौजूद है कि फ़ुक़हाए किराम फरमाते हैं, जिस शख्स ने शरीयत या उसके मसाइल की तौहीन की उसने कुफ्र किया। कव्वाल ने उस वीडियो के अंदर
اس جملے میں کفر کرنے پر لوگوں کو ابھارا، جیسے اس نے کہا انا الحق، بول دیوانہ، جو ہوگا دیکھا جائے گا، اور یہ بھی کفر ہے۔ فتاوی تاتار خانیہ میں ہے، اگر کسی آدمی کو کفر کرنے کا حکم یا مشورہ دیا، اگرچہ مذاق کے طور پر ہو، یا اس بات کا عزم کیا کہ وہ یعنی خود کسی کو کفر کرنے کا حکم یا مشورہ دے گا، تو اس پر حکم کفر ہے، کیونکہ کفر پر راضی ہونا بھی کفر ہے، خواہ اپنے کافر ہونے پر راضی ہو یا دوسرے کے۔ یہ تو کلپ میں موجود اشعار میں سے چند اشعار کی حقیقت ہے۔ اب ان اشعار کا حکم بھی سن لیجئے۔ ایسے یقینی اور قطعی کفر اور توہین شریعت و عبادت پر مبنی اشعار کو پسندیدگی اور رضامندی کے ساتھ پڑھنا یا سننا کفر ہے۔ اس طرح کے کفریہ اشعار میں سے ایک بھی شعر، خواہ قوال ہو یا کوئی اور، جس نے بھی دلچسپی کے ساتھ پڑھا، سنا یا گایا، وہ کفر میں جا پڑا اور اسلام سے خارج ہو کر کافر و مرتد ہو گیا۔ اس کے تمام نیک اعمال برباد ہو گئے، یعنی پچھلی ساری نمازیں، روزے، حج وغیرہ تمام نیکیاں ضائع ہو گئی۔ شادی شدہ تھا تو نکاح بھی ٹوٹ گیا، اگر کسی کا مرید تھا تو بیعت بھی ختم ہو گئی۔ اس پر فرض ہے کہ مذکورہ اشعار میں جو کفر ہے اس سے فوراً توبہ کرے اور کلمہ پڑھ کر نئے سرے سے مسلمان ہو۔ مرید ہونا چاہے تو اب نئے سرے سے کسی بھی جامع شرائط پیر کا مرید ہو۔ اگر سابقہ بیوی کو رکھنا چاہے تو دوبارہ نئے مہر کے ساتھ اس سے نکاح کرے۔ حضرات، یوں تو آج کل جو قوالیاں ہوتی ہیں، جن میں ڈھول، تاشے، سارنگیاں اور بہت سی خلاف شرع باتیں ہوتی ہیں، حرام ہے ہی۔ اس پر مزید یہ کہ کفریہ اشعار پڑھنے والے کو اپنی محفل میں بلانا حرام، اشد حرام اور ناجائز و گناہ ہے، اور ساتھ ہی ایمان بھی جانے کا خطرہ ہے۔ ایسے کفریات بکنے والے کی محفل میں لوگوں کا شریک ہونا بھی حرام ہے اور گناہ کا کام ہے۔ ایسی محفلوں کے لیے چندہ دینا بھی حرام اور گناہ کے کام میں مدد کرنا ہے، اور ایسے قوال کے کفریات کو جاننے کے باوجود بلانے والے سخت گناہگار ہیں، جہنم میں جانے کے سزاوار ہیں۔ کیونکہ مذکورہ بالا کفریات میں سے قوال ایک بھی کفر اگر بکے گا اور محفل میں بیٹھنے والے لوگ اس کفری بات کو پسندیدگی کے ساتھ سنیں گے تو سب کے سب کفر میں جا پھنسیں گے، سب کی پہلے کی ساری نیکیاں برباد ہو جائیں گی، نکاح بھی ٹوٹ جائے گا اور بیعت بھی ٹوٹ جائے گی۔ اس لیے مسلمانوں سے دردمندانہ اپیل ہے کہ ایسے کفریات بکنے والے قوال کو ہرگز نہ بلائیں، اور جہاں ایسے واہیات بکنے والے قوال بلائے جائیں اور وہاں خلاف شرع کام ہو تو ایسی محفل میں ہرگز شرکت نہ کریں، ورنہ دنیا میں بھی انجام برا ہوگا اور آخرت میں بھی انجام برا ہوگا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو راہ راست پر رکھے اور شریعت مطہرہ کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائیں۔